वेलकम बैक नाज़रीन। फुरकान रमज़ान इफ्तार ट्रांसमिशन में एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहेंगे। उलमा किराम की नशिस्त की जानिब भी बढ़ेंगे। नाज़रीन किराम, आज 20 रमज़ान मुबारक, तारीख़ इस्लाम का वो दरख्शां दिन जब हक़ का सूरज पूरी आबोताब से तुलू हुआ। वही पैगाम जो कभी 313 जानिसारों के काफ़िले से उभरा था, आज 10,000 वफादार सहाबा के अजीम लश्कर के साथ मक्का की वादियों में दाखिल हो रहा है, बग़ैर किसी बड़ी मज़ामत के, सकून, वक़ार और यकीन के साथ। ये मंज़र था फ़तह मुबीन का। ये वो साथ है जब सरज़मीन अरब पर शिर्क की हुक्मरानी अपने अंजाम को पहुँच रही है और तौहीद का परचम सरबलंद हो रहा है। दुनिया पर मुसलमानों की हैबत बैठ चुकी है, मगर इस हैबत के पीछे गरूर नहीं बल्कि अफ़ू दरगुज़र की मिसाल कायम की जा रही है। ये फ़तह मक्का का दिन जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाने काबा में दाखिल होकर एक एक करके 360 बुतों को गिरा रहे हैं और ऐलान हक़ बुलंद हो रहा है। कुरान पाक में आया, हक आ गया और बातिल मिट गया, यकीनन बातिल मिटने ही वाला था। ये वो लम्हा है जब काबतुल्लाह को बुतों और उनकी तस्वीरों की आलूदगी से पाक किया जा रहा है और तौहीद की रोशनी से इस घर को मुनव्वर किया जा रहा है। फतह मक्का ताकत का नहीं किरदार का ऐलान थी, इंतकाम का नहीं रहमत का पैगाम थी। आज 20 रमज़ान हमें याद दिलाता है कि जब ईमान सच्चा हो, नियत खालिस हो और क़यादत मुस्तफ़ा हो तो कलील से कसीर और कमज़ोर से गालिब बनने का सफ़र तारीख़ रकम कर देता है। आज फ़तह मक्का के हवाले से हमारी गुफ्तगू भी जारी रहेगी। क्या बात है, और बहुत ही खूबसूरत तरीके से आपने इंट्रो दिया। और हम लोग बढ़ते हैं उलमा की नशिस्त की जानिब। हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है जनाब मुफ्ती मोहम्मद अली कुरैशी साहब। अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब। उनके साथ तशरीफ़ फरमा है जनाब सेठ उसामा जावेद चित्राली साहब। अस्सलाम वालेकुम उसामा साहब। और उनके साथ तशरीफ़ फरमा है जनाब अल्लामा सैयद अमजद हुसैन नकवी साहब। अस्सलाम वालेकुम अल्लामा साहब। अल्लाह आप सभी को सलामत रखें। मुफ्ती साहब, आगाज़ करूँगा गुफ्तगू का आपसे। आज के दिन जो खुशी महसूस होती है एक मोमिन को, और फिर कुरान में जिस तरीके से ज़िक्र आया इन्ना फ़तहना लका फ़तहम मुबीना, मैं चाहूँगा गुफ्तगू का आगाज़ करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मोहतरम, एक तो कुरान मजीद की वो आयत जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह करीम फरमाते इन्नल्लज़ी फ़रज़ अलैकल क़ुरआन लराद्दुक इला माद, कि आज तो आप मक्का छोड़कर तशरीफ़ ले जा रहे हैं, लेकिन एक वक्त आएगा आप वापस भी आएंगे। ये आयत जो है ये पेशंगोइयाँ। फिर जिस आयत मुबारका को या सूरत मुबारका को आप पढ़ रहे हैं, ये सुलह हुदैबिया के मौके पर ये आयत मुबारका नाजिल हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाकायदा रास्ते में ये मुकम्मल सूरत नाजिल हुई, हज़रत उमर को बुलाया और उनको ये सारी सूरत सुना दी। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गोया सुलह हुदैबिया से ही फ़तह मक्का का आगाज़ हो चुका था। फिर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़तह मक्का के लिए तशरीफ़ लाने लगे, जैसे मोहतरमा फरमा रही है 10,000 का लश्कर है, असर के वक़्त के करीब आप वहाँ से रवाना हुए। जब आप वहाँ से रवाना हुए, रास्ते में आपसे चचा जान हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी मिले। आपके चचा, आपने उनका सामान तो भेज दिया, लेकिन आपने उनको फरमाया चचा ये हिजरत आपकी आखिरी है। जी। आप वहाँ से जनाब मन हालत रोज़े में हैं, आप हालत रोज़े में आप यहाँ आए और मुकाम कदीद के करीब पहुँचकर आपने जब आपको बताया गया कि कुछ साथी नडाल हो रहे हैं तो आपने इफ्तार भी किया। यानी ये भी हमें बताया कि हालत सफ़र में आप रोज़े को क्या कर सकते हैं, इफ्तार भी कर सकते हैं। फिर जब आप मक्का मुकर्रमा के करीब आए तो अब हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु में और मुख्तसर कर लेता हूँ, हज़रत अबू सुफियान जो रात के वक्त में इस लश्कर कशी को देख रहे थे कि क्या बनेगा हमारा, और लाइट जल रही है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ज़माने कदीम के मुताबिक कि तुम जनाब मन ये लाइटें जला लो, यानी कुछ न कुछ सिलसिला ऐसे कर लो तो उन्हें दूर से नज़र आ जाए। जी, हज़रत मूसा के बारे में भी इकबाल मरहूम या वो गालिब का शेर है कि किनका कि खुदा के दीन का मूसा से पूछिए अहवाल, आग लेने को जाए पैगम्बरी मिल जाए। तो ये आग इस अब यहाँ पर हज़रत अबू सुफियान को आप हज़रत अब्बास फरमाने लगे मैं आपको आका के पास लेकर जाता हूँ। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खेमे में लेकर आए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अबू सुफियान अब सोच लो, मैं ये लश्कर भी लेकर आ गया हूँ, अब इससे आगे जो है आप क्या करने का इरादा रखते हैं।
خیر بات چیت ہو گئی، یہ یکدم مسلمان نہیں ہوئے، یہ پھر آئے اور حضرت عباس نے ان کو اپنے پاس رکھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل جو لشکر آگے ان کے سامنے روانہ ہو تو ابو سفیان کو اس مرکزی مقام پر کھڑا کرو کہ یہ ہمیں دیکھے، یہاں تک کہ یہ حضرت عباس نے ان کو سمجھایا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرما رہے ہیں یا رسول اللہ ہمیں اجازت دے دیں میں گردن اڑا دوں، حضور نے فرمایا نہیں۔ حضرت ابو عباس نے فرمایا آپ یہ جملہ کہہ دیں تاللہ، اللہ کی قسم، لقد آثرک اللہ علینا، اللہ نے آپ کو ہمارے اوپر ترجیح دے دی، ہم خطا کار ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ٹھیک ہے۔ ابو سفیان کیا ہو گئے؟ مسلمان ہو گئے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جس دروازے سے داخل ہوئے آج بھی اس دروازے کو باب الفتح کہتے ہیں۔ آپ جس اونٹنی پہ سوار ہیں تو آپ ایسے سر مبارک کیے ہوئے، یہ عاجزی کی علامت ہے، ورنہ فاتحین تو کھوپڑیوں کے مینار جو ہے وہ قائم کر رہے ہیں۔ اور پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے باب کعبہ کو حضرت بلال کو کھڑا کیا اور فرمایا تم کیا دے دو؟ اذان دے دو۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ عثمان بن مظعون کو بلایا اور وہ آیات اتری کہ ان اللہ یأمرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلہا، چابی بھی انہی کے حوالے، ورنہ حضور کو وہ واقعہ کیا ہے یاد ہے۔ مال غنیمت جو ہے، میں کچھ ایک دو واقع، مال غنیمت جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہی میں تقسیم کرنے لگے تو انصار کے نوجوانوں نے کہا کہ یہ تو آقا آج اپنے گھر میں آئے تو کیا ہوا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان کے درمیان میں جا گئے اور فرمانے لگے یہ مال غنیمت لے لیں گے لیکن میرا وجود تمہارے ساتھ جائے گا۔ مجھے وہ دن بھی یاد ہے کہ جب موسم حج میں مجھے دعوت کی اجازت ملتی تھی اور مینا کے گھاٹیوں میں سعد بن زرارہ جیسے لوگوں نے مجھ سے سوال کیا تھا کہ اگر آقا آپ ہمارے پاس آ گئے اور واپس پھر مکہ فتح ہوا تو آپ کہاں رہو گے؟ حضور نے فرمایا میں کہاں رہوں گا؟ مدینہ منورہ میں، یعنی واپس گئے۔ اور آج بھی روزہ رسول مدینہ منورہ میں اسید بن خزیر کو آپ نے گورنر مقرر کیا اور آقا نے خود وہاں پر مسافرانہ نماز پڑھائی۔ اب ایک بات اور عرض کرنے لگا ہوں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خواتین سے یہاں پر بیعت بھی لی، جو عورتیں سن رہی ہیں ہمیں تو، اور سورۃ الممتحنہ میں اس کا ذکر ہے۔ ان عورتوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو مدر ان لا ہے حضرت امیر معاویہ کی والدہ محترمہ حضرت ام حبیبہ کی ہندہ، وہ بھی موجود ہے۔ انہوں نے سر چھپا کے نا، یعنی چہرہ چھپا کے یہ بھی آ گئی خیمے میں۔ تو یہ وہ جو آیت مبارکہ پڑھ لوں، یا ایھا النبی اذا جاءک المؤمنات یبایعنک علی ان لا یشرکن باللہ، کہ آپ ان سے بیعت لے لیں اس بات پر کہ یہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کریں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم یہ جملہ دہرایا ہوگا، تو یہ کہنے لگی پیچھے سے کہ ٹھیک ہے ہمیں تو کون شرک کرتا ہے اگر ایک خاندانی مزاج کے لوگ ہوں۔ تو پھر آگے فرمایا کہ ولا یسرقن، کہ وہ چوری بھی نہ کرے۔ تو یہ کہنے لگے اگر ابو سفیان مجھے خرچہ نہ دے میں تو پھر ان کی جیب سے کچھ لوں گا۔ حضور نے فرمایا بقدر کفایت بیوی جو ہے وہ شوہر کے، یہ مسئلہ یہاں سے نکلا کہ بقدر کفایت لے سکتی ہے اگر شوہر نہ دے، اور حضور سمجھ گئے کہ یہ تو وہ خاتون ہے ام حبیبہ کی گھر والی ہے۔ پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم وہ قرآن کی آیت ہے وَلَا يَقْتُلْنَ أَوْلَادَهُنَّ، کہ تم اولاد کو قتل نہیں کرو گی۔ تو یہ کہنے لگی ہم نے جن بچوں کو پالا انہی کو تم نے تو بدر میں اور احد میں مارا، یعنی ہم نے اپنے بچوں کو پالا تم نے ہی مارا۔ تو حضور صلی اللہ، اب دیکھیے آقا برداشت کر رہے ہیں ایک ایک بات کو۔ خیر پھر یہ بھی مسلمان ہو گئی، ہندہ بھی مسلمان ہو گئی، ابو سفیان بھی مسلمان ہو گیا۔ پھر ابو سفیان کو حضرت عباس نے فرمایا ان کو ایک اعزاز دے دو۔ حضور نے فرمایا من دخل دار ابی سفیان فکان آمنا، جو ابو سفیان کے گھر میں داخل ہو، انہوں نے کہا میرے گھر تو چھوٹا ہے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو حرم میں داخل ہوگا ومن دخلہ کان آمنا، اس کو بھی امن۔ انہوں نے کہا حرم بھی چھوٹا ہے، حضور نے فرمایا جو اپنے گھر کا دروازہ بھی بند کر دے وہ بھی چھوٹا ہے۔ اب آخری بات عرض کر دوں، دیکھیے میرے محترم، وہ سعد بن عبادہ نے بھی ایک نعرہ لگایا تھا کہ الیوم یوم الملحمہ، حضور نے فرمایا نہیں، الیوم یوم المرحمہ، یہ آج رحمت کا دن ہے، آج لڑائی کا دن نہیں۔ آج دنیا جو ہے اس سے سبق سیکھ لے، اور آپ یقین جانیے فتح مکہ سے جو اسلام کو فائدہ ہوا اتنا فائدہ کسی اور عمل سے نہیں ہوا۔ اسامہ صاحب یہی سوال کہ فتح مکہ سے اسلام کو کیا فائدہ ہوا؟ صرف اس میں جیسے فتح مکہ کی ساری چیزوں کو بیان کیا حضرت نے، اس میں دیکھا جائے کہ جب
रसूलुल्लाह एक ही मज़ाहमत हुई जनूबी तरफ से, जब खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु दाखिल हुए, और उनमें जो है कुछ नाम आकरमा रज़ियल्लाहु अन्हु बिन अबी जहल और सुहैल इब्न आम, सफ़वान इब्न उमैया, ये लोग थे जो उसको कह रहे थे। कहते तकरीबन 13 के करीब कहते हैं मुशरिकीन जो उसमें मारे गए, ठीक है, और कोई 2-3 करीब जो है मुसलमान उसमें शहीद हुए। बहरहाल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस पर गम का इजहार भी किया, लेकिन इन तीनों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आम ऐलान किया। सुहैल इब्न आम्र के दोनों बेटे जो हैं वो पहले ही मुसलमान हो चुके थे, और उनमें से मुसलमान एक अब्दुल्ला इब्न सुहैल जो बदर में गए और वहाँ से उन्हें धोखा दे के जाके मुसलमान लश्कर में दाखिल हो गए, और अबू जंदल उनमें थे जो बागी हो गए, उन्होंने जब अबू बसीर के लश्कर में शामिल थे वो लोगों में से थे। सुहैल इब्न आम्र की तरफ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा जो सुहैल इब्न आम्र को देखे उसको सख्त निगाहों से न देखे, कि वो वक्त आएगा कि तुम इस बंदे पर फ़ख्र करोगे। ठीक है, हज़रत उमर तो कहते थे, और यही थे जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए खुद और ख़तीब कुरैश थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए माज़अल्लाह बहुत ही हल्की ज़बान इस्तेमाल किया करते थे। आमुल हज जब आता था तो हाजियों को भटकाने का ज़िम्मा भी इन्हीं का होता था, ठीक है। लेकिन वो वक्त आया कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम विसाल फरमा गए और इम्तिहान का वक्त आया, और मक्का में एक बंदे ने खड़े होकर कहा कि जब मोहम्मद हम में थे तो हम उनके दीन पे थे, अम्मा फ़क़द मात फ़ला ताअत li अहदिन अलैना वला नरजिअन्ना मा कुन्ना फ़ी। और उसने जब ये बात की तो उन तक पहुंची, वो आए और सुना कि उनकी जो तकरीर थी उससे उस दिन 1 लाख मक्का में जो और इर्द गिर्द के लोग थे वो इर्ताद से बच गए थे, मुर्तद होने से बच गए थे इनके खुतबे से। और उस दिन हज़रत उमर से पूछा गया अब आप क्या इस बारे में सोचते हैं? उन्होंने कहा कि इन्नी गलीज़ुन शदीद, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं वो उनके बारे में कहा कि वो सबसे बेहतरीन शफ़क़त करने वाले और रहम करने वाले और समझ बूझ रखने वाले थे। फिर अकरमा की बात आती है, जब ये यरमुक का मैदान लगा और सबसे मुश्किल वक्त आया तो उन्होंने एक टोली को इकट्ठा किया, उन्होंने कहा कौन है जो आज मौत पर बैत करता है मेरे, कि तब तक लड़ेंगे जब तक मौत गालिब ना आ जाए। तो अपने दोनों चचाओं के, जिन पर हालांकि उनका जो मामला भी था वो, तो फ़तह मक्का के दिन जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रवैया था उससे ये हुआ कि अहले अरब में इस्लाम की जिसे कहते हैं जस्तजू जो है वो बढ़ गई, क्योंकि सारे जो है मामला देखते हैं कि जो मतलब मामला करने वाला है वो कैसा मामला करता है। तो जब वो मामला हुआ इसमें जैसे कहते हैं काका इब्न अम्र तमीमी को देख लें, जिनको कहा वह हुआ रजुल बिअल्फ रजुल, वो इसी के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ताइफ से आए और मिलने के लिए आए, देखने के लिए आए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे है, और वापस जाके कहा कि देखो हम बहुत बड़ी नेमत से जो है तुम लोग एराज़ कर रहे हो, एराज़ मत करो, इस नबी के दीन में दाखिल हो जाओ। तो ये जो है फ़तह मक्का से जो है वो रिजाल मिले जो पूरी दुनिया में फिर इस कैफियत में फैले। जैसे सुहैल इब्न अम्र की बात है, पूरी ज़िंदगी फिर जिहाद के मैदान में ही रहे, ठीक है, दोनों बच्चे में थे कि मक्के के लोग मुसलमान हो जाएं तो हम, हाँ, और जैसे कहते हैं क्योंकि कुरैश हम्स के लोग थे ना, अपने लिए ऑलरेडी जो है वो एक प्राइड था, और वो और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जैसे कहा कि रहम वाला मामला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अमूमी तौर पर, जैसे पहले भी किसी प्रोग्राम में बात हुई, हम हर चीज़ को तारीख़ कहते हैं, तारीख़ जो होती है वो खून के साथ, जदल के साथ, और जैसे कहते हैं कोई ना कोई दिल खराश वाक़या लेके आती, लेकिन आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यही उठा ले, बदर से लेके फ़तह मक्का तक आपको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब देखें, हुदैबिया से ही जुड़ा हुआ है ना वाक़या, हुदैबिया में वो ख़ुद शर्त लिखवा रहे हैं कि जो आपका हमारे पास आएगा हम उसे नहीं भेजेंगे, लेकिन जो हमसे भाग के आपके पास आ गया आप हमें वापस भेजेंगे। रसूलुल्लाह ने खामोशी से दस्तखत करते, और सारे सहाबा को असल इसी शर्त से मसला था, इसी से इशू था। हज़रत उमर कहा कि ये कैसी बुज़दिली हमारी होगी हम इस तरह, लेकिन अल्लाह ने उल्टा यही काफिरों से ही ये शर्त लौटवाई, रसूलुल्लाह को कुछ नहीं करना पड़ा, अल्लाह ने उन्हीं के ज़रिए सफ़वान इब्न उमैया उसने कहा हम ये शर्त वापस करते। तो बात ऐसी है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो है ये रहीम होना हमारे लिए जो इसमें वाज़े ये है कि मुसलमानों ने दुनिया में कत्ल व गारत को कभी ना हमारे नबी ने बढ़ावा दिया ना हमने दिया, हम जहाँ भी गए खैर लेके आए, ठीक है, हम जहाँ भी गए खैर लेके आए, और अल्हम्दुलिल्लाह जहाँ आज भी खैर ही बांट रहे हैं, जो वेस्ट है कुफर है उसी ने तबाही डाली हुई। बिल्कुल ऐसा ही है। अल्लामा साहब, फ़तह मक्का का दिन और अल्लाह की जो मदद मुसलमानों के लिए हुई, और फिर जो फ़तह मक्का के बाद हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुश्मनों से बदला नहीं लिया बल्कि उन्हें माफ़ कर दिया, और फिर उस माफ़ी का जो असर पड़ा उन दुश्मनों के दिलों पर, वो फरमाइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु अला अलैहा। देखिए कि जब पैगम्बर ने बेइज्जत का ऐलान किया तो पूरा मक्का पैगम्बर का मुखालिफ हो गया, सरकार ख़त्मी मरतबत को पत्थर मारे गए, ज़ख्मी किया गया, ज़ुबान से तकलीफ़ पहुँचाई गई, यानी शेब अबी तालिब में महसूर कर दिया गया,
اور جب جناب ابو طالب اور جناب خدیجۃ الکبریٰ اس دنیا کو چھوڑ کے گئیں تو جناب سرکار دو عالم کا مکہ میں رہنا دو بھر کر دیا گیا۔ تو اللہ کے حکم سے سرکار نے مدینہ ہجرت کی، مکہ کو چھوڑا۔ اب جب مدینہ پہنچے تو وہاں پر بھی کفار مکہ نے سرکار دو عالم کو سکون سے رہنے نہیں دیا، یعنی بدر، پھر احد، پھر خندق، 3 جنگیں لڑی۔ 3 جنگیں لڑنے کے بعد جب اسلام کا غلبہ، اسلام پھیلنا شروع ہو گیا تو سرکار، ابھی مفتی صاحب قبلہ نے بھی اشارہ کیا، اسامہ بھائی نے بھی کیا کہ صلح حدیبیہ ہوئی۔ جی، صلح حدیبیہ ہوئی 6 ہجری۔ 6 ہجری میں صلح حدیبیہ ہوئی۔ معاہدہ 10 سال کا تھا کہ ان 10 سالوں میں ہم نے ایک دوسرے پہ حملہ نہیں کرنا، لیکن ہوا کیا کہ 2 سال کے بعد ہی قبیلہ بنو خزاعہ کے ساتھ انہوں نے لڑائی کر کے ان کے بندوں کو قتل کر کے معاہدہ توڑ دیا۔ معاہدہ توڑنے کے بعد پھر وہ قبیلہ بنی خزاعہ کے بندے آ گئے، وہ کیونکہ حلیف تھے پیغمبر گرامی قدر کے، آ کے شکایت کی۔ سرکار دو عالم نے اپنا لشکر تیار کیا، یہ خبر پہنچ گئی مکہ۔ اب جب مکہ پہنچی تو قریش کے سردار اکٹھے ہوئے، کیونکہ اس وقت اسلام پھیل چکا تھا، اسلام کی ہیبت یعنی کہ بدر فتح ہو چکی تھی، احد، خندق یعنی کہ لڑائیاں، اسلام کا ایک دبدبہ پھیل چکا تھا۔ تو انہوں نے خیبر بھی ہو چکی تھی، انہوں نے حضرت ابو سفیان کو بھیجا کہ جائیے اور جا کے معذرت کیجئے کہ ہم سے غلطی ہو گئی، آئندہ غلطی نہیں ہوگی۔ پھر ان کفار نے مکہ سے حضرت ابو سفیان کو سرکار دو عالم کے پاس بھیجا، وہ بھی ایک لمبی تفصیل ہے، وہ میں بیان نہیں کرتا۔ حضرت ابو سفیان جب آئے، بات ہوئی، لیکن جیسے ہی انہوں نے بات کی سرکار دو عالم کے ساتھ، پیغمبر نے ان کی بات کا کوئی جواب نہیں دیا، کیونکہ معاملہ بہت آگے جا چکا تھا۔ تو یعنی کہ ناکام حضرت ابو سفیان واپس پلٹے۔ تو اب سرکار ختمی مرتبت نے لشکر تیار کیا۔ اب آ گیا 8 ہجری 20 رمضان المبارک، تقریباً 1 ہفتے میں مدینے سے مکہ پہنچے سرکار دو عالم۔ 10,000 یا 12,000 کا لشکر تھا۔ اس 10 یا 12,000 کے لشکر کو لے کے سرکار دو عالم پہنچے۔ 19 روزہ افطار ہونے والا تھا، 20ویں روزے کی شب داخل ہونے والی تھی۔ جب پیغمبر کا لشکر مکہ میں داخل ہونے جا رہا تھا تو اندھیرا چھا گیا۔ تو سرکار، کیونکہ مکہ کے ارد گرد پہاڑیاں تھیں، وہ ایک یعنی کہ اپنا وادی تھی، ارد گرد پہاڑیاں تھیں، تو سرکار دو عالم نے کہا رات کے اندھیرے میں کوئی بھی مکہ میں داخل نہیں ہوگا، کیونکہ اسلام امن کا دین ہے، اسلام امن کا درس دیتا ہے، لہذا اگر ہم رات کے اندھیرے میں جائیں گے، ہم رات کے اندر کفار کو ماریں گے تو یہ ظلم ہے، یہ ہم نہیں کریں گے، کیونکہ اسلام امن کا دن ہے۔ اگلے دن جب 20ویں روزے کا سورج طلوع ہوگا، ہم سفید پرچم اٹھا کے امن کی دائی بن کے مکہ میں داخل ہوں گے، کیونکہ مکہ کی ایک حرمت بھی تو ہے نا۔ بالکل، مکہ کے اندر آج بھی شکار حرام ہے، گالی دینا حرام ہے، کسی کو مارنا حرام ہے، اونچا بولنا بھی جائز نہیں ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو مکہ کی ایک اپنی حرمت بھی ہے، تو اس حرمت کو بھی سرکار دو عالم نے کیا رکھا، اس کا بھی خیال رکھا۔ اب سرکار دو عالم نے کیا فرمایا کہ اپنے لشکر کو، صحابہ کرام کو کہا کہ پہاڑوں میں پھیل جاؤ۔ اب جب وہ پہاڑوں میں پھیلے تو کہا آگ جلاؤ۔ آگ کا جلنا تھا تو جب مکہ والوں نے دیکھا کہ ہر طرف سے آگ جل رہی ہے، ان کے اوپر مزید مسلمانوں کا جو ہے وہ دبدبہ جو ہے وہ پڑ گیا۔ اس میں یہ تھا کہ 2 شخصیات، حضرت ابو سفیان اور جناب عباس بن عبد المطلب، یہ دوست بھی تھے، ایک دوسرے کے قریب بھی بہت تھے۔ تو جناب حضرت ابو طالب، کیونکہ جنگیں بھی لڑی ہیں اتنی، جناب ابو سفیان نے جنگیں بھی بہت زیادہ لڑی ہیں، پیغمبر ختمی مرتبہ سے بہت بڑے جنگجو بھی تھے، تو انہوں نے جب سرکار دو عالم کا لشکر دیکھا نا تو پہلی نگاہ میں ہی پہچان گئے کہ لشکر بہت بڑا ہے، اس کا ہم مقابلہ نہیں کر سکتے۔ تو جناب عباس بن عبد المطلب کو حضرت ابو سفیان کہتے ہیں کہ اے عباس، تیرے بھتیجے محمد نے کتنی بڑی حکومت بنا لی ہے، جاہو جلال دیکھا ہے بادشاہ جیسا، ہاں کتنی بڑی حکومت بنا لی ہے۔ تاریخی جملہ کہا جناب عباس بن عبد المطلب نے کہ اے ابو سفیان، جسے تو حکومت کہہ رہا ہے، یہ رسالت ہے، یہ نبوت ہے، یہ حکومت نہیں ہے، یہ رسالت کا نور ہے، یہ نبوت کی حقیقت ہے۔ تو اب جب اگلا دن ہوا تو سفید پرچم تھامے سرکار ختمی مرتبت، جب اچھا مسلمانوں نے، مفتی صاحب نے بھی اشارہ کیا کہ جب اگلے دن 20 رمضان کا دن طلوع ہوا اور مسلمان مکہ میں داخل ہونے لگے تو صحابہ، اب یہ بھی تو دیکھیں کہ وہ صحابہ یقیناً روئیں گے جنہوں نے اپنے گھر دیکھے، اتنے سالوں کے بعد انہوں نے پھر اپنا وطن دیکھا، اتنے سالوں کے بعد پھر انہوں نے اپنا گھر دیکھا، تو
तो सहाबा की आंखों में आंसू भी थे कि अपने वतन के अंदर घरों में हम दाखिल भी हो रहे हैं और वापस हम अल्लाह हमें लेके आया। तो सहाबा में से एक इंतकाम का जज्बा भी था। तो सहाबा ने कहा अल यौम यौमुल मलहमा, कि या रसूलल्लाह आज इंतकाम का दिन है। रसूल खुदा ने क्या फरमाया, अल यौम यौमुल मरहमा, आज इंतकाम का नहीं, आज रहम का दिन है। अब खत्मी मर्तबा आ गए। अच्छा, उसके बाद आगे से कोई रजिस्टर नहीं हुई, कोई यानी कि लड़ाई नहीं की गई। टाइम है तो मैं बयान कर दूं। ठीक है, मैं वापस आता हूँ, ठीक है, आपकी तरफ ही, तो फिर जो है ना हम कंटिन्यू करते हैं। ख़वातीन और हज़रात, एक वक्फा शामिल करते हैं, हमारे साथ रहिए।